अस्सलामुअलैकुम 47 न्यूज़ स्टूडियो में खुश आमदेद। मैं हूँ इफ्जा फारूक। सबसे पहले शामिल करेंगे न्यूज़ हेडलाइंस। UFL पाकिस्तान के डायरेक्टर अमानुल्लाह खान अचकज़ई का कहना था कि पाकिस्तान में UFL के डायरेक्टर्स की निगरानी में अमेरिका से ऑनलाइन कोचेस कैंप का इनेकाद किया गया, जो कि 3 दिन मुसलसल जारी रहा, जिसमें पाकिस्तान भर से कोचेस ने हिस्सा लिया, जिसके लिए चमन, लाहौर, पेशावर, कराची में सेंटर कायम किए गए थे और सेंटर में बड़ी तादाद में कोचेस ने हिस्सा लिया और इंशाअल्लाह बहुत जल्द खिलाड़ियों के भी कैंप लग जाएंगे, जिसमें हमारे कोचेस प्रैक्टिकली तौर पर खिलाड़ियों को ट्रेनिंग देंगे और इंशाअल्लाह पाकिस्तान में बहुत जल्द इंटरनेशनल और नेशनल मुकाबलों का इनेकाद किया जाएगा, जिसमें जीतने वाले खिलाड़ियों को लाखों रुपए नकदी दी जाएगी। और UFL के मशहूर हैं कि उन्होंने पाकिस्तान में बेहतरीन कोचिंग कोर्स का इनेकाद किया गया था। UFL पाकिस्तान के डायरेक्टर अमानुल्लाह खान अचकज़ई ने 47 न्यूज़ ब्यूरो चीफ बलूचिस्तान इमरान खान पश्तून यार का अच्छी कवरेज पर शुक्रिया अदा किया। मिल्लत सोशल वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन हैदराबाद का आवाम के नाम पैगाम। मिल्लत सोशल वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन हैदराबाद अपनी अनथक मेहनत और जद्दोजहद से आवाम के बुनियादी मसाइल के हल के लिए कोशा है, लेकिन उसमें आवाम का मिल्लत सोशल वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन के साथ ताउन ज़रूरी है ताकि आवाम के मसाइल तरजीही बुनियादों पर हल कराए जा सके। मिल्लत सोशल वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन हैदराबाद नेक नीति, सच्ची लगन से अल्लाह ताला की रज़ा के लिए इंसानियत की खिदमत का काम सर अंजाम दे रहे हैं। हम सब का ये फ़र्ज़ है कि इंसानियत की खिदमत और उसके फलाही बहबूद के काम में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लें, यही आखिरत का वसीला है। मिल्लत सोशल वेलफेयर की तरफ से कुछ रोज़ कबल एडमिनिस्ट्रेटर हैदराबाद को एक एप्लीकेशन दी थी, जिसके नतीजे आप फिलफोर देख सकते हैं कि आज बल्दिया आला हैदराबाद की तरफ से नुमाइंदे आए हैं और इस चीज़ की पैमाइश करें। इंशाल्लाह वो 2 से 3 दिन के अंदर अंदर ही काम हो जाएगा और बिलखुसूस मैं अपने व्यूवर्स का शुक्रिया अदा करता हूँ जिसने इस पोस्ट को आगे तक पहुँचाया और कमेंट्स के ज़रिए और शेयर के ज़रिए आगे करा जो आगे तक इस बात पहुँची। तो यहाँ के जो रहने वाले हैं से पूछ लेते हैं ये किस कदर जानलेवा साबित होता था और लोग आने जाने वाले गिर गए, गाड़ियाँ गिर गई, बच्चे गिर गए, बंद हो गया, वो आगे भी कचरे जो ये बताएगा यहाँ से कोई गाड़ी जाए या कोई मोटरसाइकिल यहाँ पर गिर जाती है। तो मिल्लत सोशल वेलफेयर की तरफ से पहले तो खुद ये काम किया गया अपने पैसों पे और देखा कि ये बहुत ज़्यादा बड़ा काम है, तो हमने बल्दिया आला हैदराबाद से रुजू किया। अल्हम्दुलिल्लाह उन्होंने फिलफौर हमारा इस बात का नोटिस लेते हुए हमारी इस बात को सराहा और ये काम जारी किया और अल्लाह का शुक्र है कि ये काम होने जा रहा है। सजावल जोनेजो थाने की हुदूद गांव कोट लाल बख्श महेसर में गली के अंदर तेज रफ्तार से मोटरसाइकिल चलाने पर दिनारी और डहानी ग्रुप में तसादुम हुआ। सुल्तान डहानी और लकमेट डहानी के इरफान दिनारी से मुमारी हुई, जिसके बाद झगड़ा शुरू हो गया, जिसमें लाठियां और मुक्कों का ज़्यादा इस्तेमाल किया गया, जिसमें सुल्तान डहानी और लकमेट डहानी जख्मी हुए और दूसरी तरफ से बाबुल दिनारी के सर पर खंजर लगने से जख्मी हो गया, जिसको इलाज के लिए पुलिस ने लेटर देकर मीर खान अस्पताल भेज दिया, जबकि डहानी बैरादरी के 2 अफराद पर एनसी दाखिल की गई। राबता करने पर SHO मीर अहमद नवाज तोनिया ने बताया कि मैं मामले की तफ्तीश करके उसके बाद केस दाखिल करूंगा। पानी की किल्लत के खिलाफ एहतजाज क्यों किया? महकमा इरीगेशन के एहलकारों के जिम्मेदार पर चढ़ाई, बहिमाना तशद्दुद, लातों मुक्कों घूसों का ज़्यादा न इस्तेमाल, कपड़े फाड़ दिए। पुलिस ने जिम्मेदार की फरियाद सुनने के बजाय उल्टा जिम्मेदार के खिलाफ फरियाद दाखिल कर दी। शहदादपुर PP शहीद भुट्टो ग्रुप के रहनुमा जिम्मेदार गुलाम मुस्तफ़ा भुगियो ने प्रेस क्लब शहदादपुर के सामने एहतजाज करते हुए बताया कि लुंडो डिस्ट्रीब्यूटरी शाख में पानी की किल्लत और करप्शन के खिलाफ SDO सिराज मेमन की करतूत मीडिया और सोशल मीडिया पर अया करने की पादाश में 78 मोरी के करीब मुझे अकेला पाकर मूसा कलोई और गोहर समेत 4 अफराद ने मुझ पर अचानक हमला कर दिया और सख्त तशद्दुद करने के बाद जख्मी हालत में छोड़कर फरार। जिम्मेदार का कहना है कि पुलिस ने मेरी फरियाद सुनने के बजाय उल्टा मेरे ही खिलाफ महकमा इरीगेशन के एहलकारों की फरियाद दाखिल कर दी। मैं आला हुकाम से अपील करता हूँ कि इस वाक़े की तहकीकात करवाई जाए और मुझ पर तशद्दुद करने वाले महकमा इरीगेशन के मुतालिका एहलकारों के खिलाफ सख्त कानूनी कार्रवाई करके मुझे इंसाफ फराहम किया जाए। पानी ना आए, फसलूं सुकन पई, अजो पे ज़मीन का गुमदो शाख बटी 78 मोरी ते पहुतुस तेज जो या गुंडा मूसो कलोई गोहर मोची ॿिया 3 ॼणा नामालूम एस जो पहिरियां बीठो उन्हनि खे हिदायतूं ॾींदो रहियो त हीउ पाण खे जिंद नथो छॾे, हिन ते तशद्दुद कयो, डजी कोस करे पाणी जी घुर न करे, हिन जा कपिड़ा वपड़ा फाड़े छॾिया आहिनि
DSP آفس میں نسبر آفس بند ہوئی وزارت کارن گیا گھرائے نے کرپٹ محکمہ جن چڑھائے تدارک کرے پانی سبنی کے پنجے حق جو ڈنو ونے گھنڈن میں جن چڑھائی. ہارون آباد اور گرد و نواح میں گرمی کی شدت بڑھنے کے ساتھ ہی ٹھنڈے مشروبات کی مانگ میں اضافہ. ہارون آباد کی اہم شاہراہوں پر ٹھنڈے مشروبات کے ٹھیلے سج گئے ہیں. آلو بخارا، املی، فالسا، آم اور آڑو، نیمبو پانی اور ستو وغیرہ اس موسم میں ٹھنڈک اور راحت کا اہم ترین ذریعہ ہے. ٹھنڈے مشروبات پر دیکھتے ہیں ہارون آباد سے ارشد علی غوری کی اس رپورٹ میں. جیسے جیسے سورج کا پارا چڑھتا جا رہا ہے ویسے ہی گرمی کی شدت میں اضافہ ہو رہا ہے. گرمی کی شدت بڑھنے کے ساتھ ہی ٹھنڈے ٹھنڈے مشروبات کی مانگ میں بھی اضافہ ہو گیا ہے. کہیں لیمو پانی تو کہیں لسی پی جا رہی ہے. گرمی کے موسم میں ٹھنڈے مشروبات کا استعمال راحت اور ٹھنڈک پہنچانے کے لیے استعمال ہوتا ہے. گرمی کی شدت کے ساتھ ہی ہارون آباد شہر کی اہم شاہراہوں اور بازاروں میں ٹھنڈے اور میٹھے مشروبات کے اسٹال سج گئے ہیں. فالسا، آڑو اور املی، آلو بخارے کے ساتھ ساتھ پودینہ اور کھیرے کا شربت گرمی کا توڑ سمجھا جاتا ہے. ہارون آباد میں جا بجا ان مشروبات کے ٹھیلے سج گئے ہیں جہاں بوڑھے، جوان اور بچے ان مشروبات سے ٹھنڈک اور راحت حاصل کرتے نظر آتے ہیں. شہریوں کا کہنا ہے کہ شدید گرمی میں ان مشروبات کو پینے سے نہ صرف گرمی کا احساس کم ہوتا ہے بلکہ جسمانی اور ذہنی تازگی بھی لوٹ آتی ہے. دوسری طرف بازاری ٹھیلوں پر صفائی کے ناقص انتظامات کے باعث بچے اور بوڑھے افراد اکثر بازاری مشروبات پی کر بیمار بھی ہو جاتے ہیں. اسی لیے ڈاکٹر حضرات گھر میں صاف ستھرے بنے ہوئے مشروبات کا استعمال کا مشورہ دیتے ہیں جو کہ سستے اور صحت بخش بھی ہوتے ہیں. گھر کے بنے مشروبات کیمیکل سے بھی پاک ہوتے ہیں. کیمرہ ٹیم کے ساتھ ارشد علی غوری، ہارون آباد. ایس پی سول لائنز رضا صفدر قاسمی کی قیادت میں منشیات فروشوں کے خلاف کریک ڈاؤن جاری. قلعہ گجر سنگھ پولیس کی کارروائی. بدنام زمانہ منشیات فروش رؤف مسیح عرف روفا گرفتار. ملزم کے قبضے سے 5 کلو سے زائد بھنگ اور 500 گرام چرس برآمد. SHO انسپکٹر مسعود الرحمان. ملزم کا گلی محلوں اور قبرستانوں کے گرد و نواح میں نوجوان نسل کو منشیات فروشی کا اعتراف. ملزم منشیات فروشی کے مقدمے میں سابقہ ریکارڈ یافتہ ہے. ملزم کے خلاف مقدمہ درج. مزید تحقیقات کے لیے انویسٹیگیشن ونگ کے حوالے. نوجوان نسل کی تباہی کا سبب بننے والے منشیات فروش کسی رعایت کے مستحق نہیں ہیں. SP رضا صفدر قاسمی. قبائلی ضلع اورکزئی میں محکمہ لائیو سٹاک کی جانب سے 1800 دیسی مرغیاں مفت تقسیم. لوئر اورکزئی کے علاقوں کریز کڈا، کلایا، سینٹرل اورکزئی، مشتی، میلہ، اپر اورکزئی، غلجو، جبکہ لائیو سٹاک دفتر ضلع اورکزئی میں اسسٹنٹ ڈائریکٹر لائیو سٹاک ڈاکٹر خالد یونس کی نگرانی میں مفت مرغیاں تقسیم کی گئیں. وزیر اعظم عمران خان کی جانب سے ذریعہ ایمرجنسی غربت مٹاؤ پروگرام کے تحت ضم شدہ قبائلی اضلاع میں مفت مرغیوں کی تقسیم کا سلسلہ جاری ہے. اس سلسلے میں وزیر اعلیٰ محمود خان کے ویژن کے مطابق صوبائی وزیر زراعت اور لائیو سٹاک محب اللہ خان، DG لائیو سٹاک ڈاکٹر عالم زیب کی ہدایات پر ضلع اورکزئی میں اسسٹنٹ ڈائریکٹر لائیو سٹاک ڈاکٹر خالد یونس کی نگرانی میں اپر اورکزئی اور لوئر اورکزئی کے مختلف علاقوں میں 1800 دیسی مرغیاں مفت تقسیم کی گئیں، جس پر علاقے کی عوام نے حکومت کا شکریہ ادا کیا اور کہا کہ اگر حکومت جنگ زدہ اور غریب قبائلی عوام کا ساتھ دیتی رہی تو بہت جلد جنگ زدہ قبائلی عوام اپنے پاؤں پر کھڑے ہو جائیں گے. یاد رہے کہ اس سے پہلے دیگر اسٹیل اضلاع میں اسی پروگرام کے تحت 1050 روپے میں 6 مرغیاں تقسیم کی گئی تھیں. حکومت نے اس کے برعکس ضم شدہ قبائلی اضلاع میں قبائلی عوام کو روزگار فراہم کرنے اور ان کو اپنے پاؤں پر کھڑا کرنے کے لیے مرغیوں کو مفت تقسیم کرنے کا سلسلہ شروع کر دیا ہے، جس کے تحت ضلع اورکزئی میں 1800 دیسی مرغیاں تقسیم کی گئیں. بسم اللہ اردو کی پختوں کی بسم اللہ الرحمن الرحیم. وزیر اعظم پاکستان جناب عمران خان کے ویژن کے مطابق جو انہوں نے اپنی پہلی سپیچ میں زرعی ایمرجنسی پروگرام کے تحت اپنی جو ہے نا پالیسیوں کا اعلان کیا گیا تھا، اس کے تحت آج ضلع اورکزئی میں اور پچھلے 3 دن سے ڈسٹرکٹ اورکزئی میں مقامی مرغیوں کی تقسیم کی جا رہی ہے، جس کے تحت ابھی تک ہم نے کریز، کڈا، مشتی میلہ اور غلجو میں مقامی مرغیاں فارمرز میں تقسیم کی گئی ہیں. اس حوالے سے جو پہلے ہوا تھا اس ٹوکن پہ سبسڈائڈ ریٹ پہ حکومت پاکستان 1050 روپے لے کے مرغیاں مہیا کرتی تھی، لیکن ہماری صوبے میں خاص کر مرج ڈسٹرکٹ میں DG لائیو سٹاک ڈاکٹر عالم زیب صاحب، سیکرٹری ایگریکلچر لائیو سٹاک ڈاکٹر اسرار صاحب اور خصوصاً صوبائی وزیر جناب محب اللہ خان صاحب کی خصوصی کاوشوں کی وجہ سے مرج ڈسٹرکٹ میں تمام زمینداروں کو مقامی مرغیاں مفت مہیا کی جائیں گی، جس کے ڈسٹرکٹ اورکزئی میں انڈوں کی
तादाद में खातिर खा इजाफा पैदावार में होगा। यूएसएड के आला हुक्काम 13 डबोरी में 2 किलोमीटर रोड बनाने के लिए सर्वे किया गया। ये रोड दहशतगर्दी के दौर में इलाका आवाम की IDPs होने के बाद मुकम्मल तौर पर ख़त्म हो गया था। रोड बनाने पर इलाका आवाम ने यूएसएड के प्रोजेक्ट डायरेक्टर और दीगर आला हुक्काम का शुक्रिया अदा किया। अपर औरकजई के इलाके 13 डबोरी में मेन बाजार से होता हुआ दीगर इलाकों तक जाने वाला 2 किलोमीटर रोड दहशतगर्दी के दौर में लोगों की IDPs होने के बाद मुकम्मल तौर पर ख़त्म होकर खंडरात में तब्दील हो गया था। उसके बाद आवाम और मकामी MPA की कोशिशों से गुज़श्ता रोज़ यूएसएड के प्रोजेक्ट डायरेक्टर ज़मशुदा कबायली अजला अब्दुल्ला जान, असिस्टेंट डायरेक्टर सदर गुल यूएसएड ज़िला औरकजई के मॉनिटरिंग ऑफिसर खज़र हयात ने मज़कूरा 2 किलोमीटर रोड बनाने के लिए सर्वे किया। इस मौके पर मकामी MPA का नुमाइंदा एजाज औरकजई और इलाके के अवाम भी मौजूद थे। सर्वे के बाद प्रोजेक्ट डायरेक्टर ने कहा कि अवामी मफाद की खातिर इस रोड को बनाया जाएगा। यूएसएड के इस इक़दाम पर मकामी कबाइल ने खुशी का इजहार करते हुए प्रोजेक्ट डायरेक्टर अब्दुल्ला और दीगर हुकाम का शुक्रिया अदा करते हुए कहा, उन्होंने हमारा पुराना और दरीना मसला हल करके हमारे दिल जीत लिए। हेडलाइंस आपने जानी। मज़ीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए 47 न्यूज़। इसके अलावा आप हमें फेसबुक और ट्विटर पर भी ज्वाइन कर सकते हैं।